अस्सलाम वालेकुम। खबरनामा टीवी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा रुखसार अहमद। आज एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। इंशाल्लाह आज के बाद हर रोज़ किसी न किसी मौजू पे मैं आपके सामने हाज़िर होता रहूँगा और हर नए आने वाले दिन के साथ एक नया व्लॉग आपके सामने लाऊँगा। ख़ासकर इस माशरे की अक्कासी जो कि पिछले कई सालों से तकरीबन 75 सालों में पाकिस्तान के साथ क्या हो रहा है, इसके अलावा कश्मीर के साथ क्या हो रहा है, मुख्तलिफ डिबेट के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, जिसमें मैं आज जिक्र करूंगा यूनान के अंदर होने वाले अफसोसनाक वाक़े है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि यूनान के अंदर जो है 700 से ज़ायद अफराद जो है किश्ती में डूबे हैं, जिनमें पाकिस्तान से तल्लक रखने वाले तकरीबन इस टाइम तक जो तादाद शुमार सामने आया वो तकरीबन 450 बंदे जो है पाकिस्तान के थे, जिनमें तकरीबन जो है 200 से 250 के करीब जो है कश्मीर से तल्लक रखने वाले नौजवान भी शामिल थे। ये नौजवान आखिर क्यों बाहर जाते हैं, क्यों दूसरे मुल्कों का रुख करते हैं? ये ज़मीन हमारी माँ है, ये ज़मीन हमारी माँ के बराबर, और माँ को छोड़ना इंतहाई मुश्किल और नागज़ीर होता है। इस माँ को उस वक्त छोड़ा जाता है या तो इंसान जवानी में होता है, या मोहब्बत के नशे में टन होता है, या फिर रोज़गार के सिलसिले में। मैं आपको बताता चलूँ कि ये हमारे नौजवान सिर्फ आज ही नहीं, ये इस वाक़े से नहीं बल्कि इससे पहले भी कई वाक़यात रोनमा हो चुके हैं, जिनका पस मंज़र कुछ यूँ है कि कई कश्तियाँ उलट गई, कई जो है घर उजड़ गए, उसके बाद भी हमारे हुक्मरानों को जो टस से मस नहीं हो रही। उसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ कि इससे पाकिस्तान के अंदर ऐसे कई वाक़यात रोनमा हो रहे हैं जिनकी आम आदमी की उसकी तरफ नज़र नहीं जाती। इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है, इसके पीछे कौन है, हुकूमत के क्या किरदार है, इसमें आम आवाम का क्या किरदार है, ये आज के इस व्लॉग में आपके साथ में तफसीलात शेयर करूंगा। आ खुदा तू देख रहा है रोए ज़मीन पर क्या हो रहा है। मैं आपको बताता चलूँ कि 700 से ज़ायद जो अफराद उस कश्ती के साथ समुंदर बर्द हुए, इसमें मैं बताता चलूँ आपको कि तकरीबन 400 के लगभग पाकिस्तानी, जिनमें कश्मीरी भी शुमार होते हैं, वो भी उस समुंदर के अंदर गए। आखिर इसके पीछे क्या वजूहत? इसके पीछे सिर्फ एक ही वजूहत जो हमें देखने को मिलती हैं, वो है रोजी रोटी की तलाश। हमारे नौजवान उनके लिए रोजगार मैसर नहीं, हमारे नौजवान उनके बेहतर मुस्तकबिल मैसर नहीं, हमारे नौजवान उनको बेहतरीन तरीके से उनको डील नहीं किया जाता। हमारे कुछ नौजवान ऐसे हैं जिनको तालीम तो दी जाती है मगर प्रैक्टिकल नहीं करवाए जाते हैं। हमारे पाकिस्तान की तालीम सबसे बदतर तालीम है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ थ्योरी पढ़ाई जाती है। यहाँ पे ये नहीं सिखाया जाता कि प्रैक्टिकल लाइफ में जाके हमें क्या करना है। हमें ये नहीं बताया जाता कि आगे आपको रोजी रोटी कमाने के लिए क्या करना पड़ता है। ये पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पे सिर्फ नौजवानों को सिर्फ उनको जो है थ्योरी पढ़ाई जाती है, लेकिन उस पर अमल दरामद करवाने के लिए कुछ ऐसे काम नहीं बताए जाते जिसके ज़रिए वो अपना ज़रिया माश बन सकें। हमारे पाकिस्तान में कुछ ऐसे नौजवान भी पाए जाते हैं जिनके अंदर टैलेंट तो इतना है, वो कुछ कर सकें, पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें, मगर क्या, जब वो आला तालीम हासिल कर लेते हैं उनको रेड़ियाँ लगानी पड़ती हैं, उनको जगह जगह की ठोकरें खानी पड़ती हैं, डिग्रियाँ उठाए मुख्तलिफ ऑफिसर्स की ठोकरें खानी पड़ती हैं। उसके बावजूद वो इस मुल्क के शहरी तो हैं मगर यहाँ पे उन्हें इंसाफ नहीं मिलता। जब ऐसे वाक़यात रोनमा होते हैं तो बहुत सारे वालिदैन इस बात पर मजबूर होते हैं, बहुत सारे नौजवान इस बात पर मजबूर होते हैं कि वो बाहर दूसरे ममालिक का रुख करते हैं। इसके अलावा मैं अपने नाज़रीन को बताता चलूँ कि ये जो नौजवान यहाँ से हिजरत करके जा रहे थे, इनमें से तकरीबन 15 से 25-30 लाख के करीब इनके वालिदैन ने इनके पीछे पैसे खर्च किए। क्या इनके वालिदैन के पास इतने पैसे थे कि वो दरख्तों से उतार के लाए थे? क्या ये वो वालिदैन हैं जिनने अपनी ज़िंदगी की जमा पूंजी क्या इन पर नहीं खर्च की? मेरे ख्याल से तो इन वालिदैन का भी सबसे पहला कसूर है। वो समझते हैं कि हमारे बच्चे बाहर चले जाएंगे, हम बिलियनर हो जाएंगे, हमारा मुस्तकबिल संवर जाएगा, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल संवर जाएगा, हमारे जो है फैमिली जो है वो सेट हो जाएगी। हालांकि ऐसा नहीं होता। बहुत सारी तकलीफ़ात से गुजरना पड़ता है, बहुत सारी दुश्वारियां सामने आती हैं। इन नौजवानों ने ये पैगाम दिया है जो डूब रहे थे। दूसरे जो बचने वाले तकरीबन 12 नौजवान जो पाकिस्तान के बचे हैं, उनके मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ सामने आए हैं। उनने वाज़ेह बताया कि हम खदारा अपने बच्चों को बाहर ना भेजिए, खदारा अपने बच्चों के साथ जुल्म ना कीजिए। किसी एक नौजवान का कत्ल पूरे माशरे का कत्ल है। हम कब बदलेंगे अपनी सोच, कब आएगी हम में तब्दीली? इस हादसे के पीछे कौन है, इसका जवाब कौन देगा? हुक्मरानों से मेरा ये सवाल है कि जितना जल्दी हो सके इस वाक़े के पीछे जितने भी जालिम हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि इस टाइम दुनिया भर में जो है एहतियात जारी हैं, ख़ासकर यूनान के अंदर जो है शहरी एहतियात गिर हैं कि आखिर उनको क्यों नहीं बचाया गया।
اچھا ستم ظریفی یہ بھی ہے کہ کشتی کے قریب جو ہے رسیاں ڈالی گئی، جہاز گھومتے رہے، تقریباً 7 گھنٹے کا یہ واقعہ ہے، 7 گھنٹے کشتی ایک جگہ پر ٹھہری رہی، جہاز آئیں اور واپس لوٹ جائیں۔ کیا ایسا ممکن ہے کہ ایک جو بندہ ڈوب رہا ہے اس کے پاس کوئی سہارا ملے اسے اور وہ اس کو پکڑے نہ؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ وہ اس کا سہارا نہ لے، یہ کیسا ممکن ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو آج کے اس ولاگ میں بتاتا چلوں کہ ہمارے نوجوان جو ہے گھروں سے نکلتے ہیں کس وجہ سے؟ بے روزگاری کی خاطر۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا مستقبل سنور جائے، ہمارے جو ہے آنے والی نسلیں سنور جائیں، مگر ہمارے حکمران کیا کرتے ہیں ان نوجوانوں کے لیے، ان نونہالوں کے لیے کیا کرتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں، وہ صرف اپنی سیاست کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ 1 سال قبل جو سیلاب آیا تھا سندھ میں، بلاول بھٹو زرداری نے ایک جاندار تقریر کر کے یہ تو بتا دیا کہ ان کو جو فنڈ نہیں ملے، اس کے لیے 21 ارب ڈالر شہباز شریف نے فنڈ جاری بھی کر دیے۔ کیا یہ سوالیہ نشان نہیں کہ یہ جو بندے ڈوبے ہیں، یہ جو نوجوان ڈوبے ہیں، یہ کل کا ہمارا مستقبل تھے؟ ان کے پیچھے کون ہے؟ ان کا ذمہ دار کون ہے؟ کون کرے گا ان سے سوال؟ کون لے گا ان سے حساب؟ یہ ہمیشہ اپنے اقتدار کی خاطر جنگ لڑتے رہتے ہیں۔ ابھی عمران خان گیا تو پیپل پارٹی نے سمجھا کہ ہماری اگلی حکومت ہے تو ہم جو ہے سامنے آ کے لڑنا شروع کر دیں۔ ابھی پھر سے انہوں نے مخالفت شروع کر دی نون لیگ کی۔ کیا ہمارے حکمرانوں کی لڑائی دیکھنے کے لیے یہ عوام پیدا ہوئی ہے؟ کیا یہ عوام سسکتے ایسے ہی عواموں میں بیٹھے ان سیاستدانوں کی لڑائی دیکھتی رہے گی؟ اس کے پیچھے کیا ماجرا ہے؟ یہ سارا ولاگ میرا صرف اسی موضوع پہ ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے نوجوان جو آج کل مختلف جگہ پہ جو ہے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، ان کو سکھایا جاتا ہے کہ معاشرے کی بہترین پرورش کرنی ہے، معاشرے کا مستقبل ہے وہ، مگر جب وہی نوجوان ڈگریاں حاصل کر کے اعلیٰ تعلیم یافتہ ہوتے ہیں تو ان کو پتہ چلتے ہیں ان ڈگریوں کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ باہر کے ممالک میں جاتے ہیں تو ڈگری ان کے منہ پہ ماری جاتی ہیں۔ کیوں؟ ہمیں پریکٹیکل نہیں کروایا جاتا، ہمیں صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ آخر آپ لوگ کیا کرتے رہے ہو، کیا پڑھتے رہے ہو۔ ہماری یہ جو ڈگریاں ہیں یہ کسی کام کی نہیں ہیں۔ ہماری ڈگریاں تبھی کسی کام کی ہوں گی جب ہم پریکٹیکل لائف میں کچھ کام کر سکیں گے۔ آج کل ہمارے معاشرے میں اسی آدمی کو کامیاب سمجھا جاتا ہے جو خود ٹیلنٹڈ ہے۔ سرکاری نوکری بھی جو ہے ایک جھانسا ہے، اس کے پیچھے بھی وہ ایک مختصر طبقہ ہے جو صرف اپنی جو ہے نسلیں سنوارتا ہے اور اپنی نسلوں کو آگے بڑھاتا ہے۔ ایک باپ جو ہے ایک محکمے سے ریٹائرڈ ہوگا، وہ آگے اپنی نسل کو جو ہے اس میں سیٹ کروائے گا، خود ریٹائرڈ ہو جائے گا، اور یہ نظام نسل در نسل چلتا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ جو ہے اس ٹائم کشمیر کے اندر، خاص کر میرپور کوٹلی کے اندر بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جو یورپین کنٹریز میں ہیں، اس کے باوجود جب ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں وہیں کے سب سے زیادہ لوگ نکلتے ہیں اس کے پیچھے، تو یہ تو ہمارے لیے شرم کا مقام ہے۔ ہمارے بہت سارے لوگ جو ہے بائی سیٹل ہیں، ان کے تھرو تو ہم جا سکتے ہیں۔ جب 30 سے 35 لاکھ روپے ہم نے دینا ہے تو پھر غیر قانونی سفر کیوں کریں؟ ہم ایک جو طریقہ کار بتایا گیا اس کے تھرو کیوں نہ جائیں؟ لیکن پھر بات وہی آ جاتی ہے، اس کے پیچھے مختلف حکمران ہیں جن کا قصور ہے، بلکہ عوام کا بھی قصور ہے۔ وہ جب انتخابات ہوتے ہیں وہ ایسے لوگ سلیکٹ کرتے ہیں، اس ٹائم تو ٹھیکیداری سسٹم چل جاتا ہے، پیسے لے کے چند ووٹ تو خریدے جاتے ہیں، مگر اپنے بچوں کے مستقبل کو نہیں سنوارنے کی سوچا جاتا ہے۔ اگلے ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں، اپنے میزبان راجہ رخسار احمد کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔